जिस तरह लास्ट क्लास में हमने कम तरक्की याफ्ता ममालिक या तरक्की पजीर ममालिक की मुश्तरका खसूसियात वो डिस्कस की थी, जिनमें मुआशी और गैर मुआशी खसूसियात दोनों तरह की हमने डिस्कस कर ली थी। बड़ी डिटेल में हमने वो सारा कुछ सीख लिया है। आज के इस टॉपिक में हम सीखेंगे तरक्की याफ्ता ममालिक की बुनियादी खसूसियात क्या है। तरक्की याफ्ता ममालिक और तरक्की पजीर ममालिक में बेसिक डिफरेंस हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। एक सेपरेट लेक्चर मेरा इस पे बना हुआ है, वहां पे जाके अगर किसी ने वो लेक्चर मिस कर दिया था वहां पे जाके वो देख भी सकता है। तरक्की याफ्ता ममालिक आमतौर पे वो ममालिक हैं जो तरक्की कर चुके हैं, जिनमें आपका अमेरिका, कनाडा, यूएस, यूके, जापान, इस तरह के ये तमाम ममालिक जिनकी डेवलपमेंट रेशो वो ज्यादा है, नेशनल इनकम और उनकी जीडीपी वो ज्यादा है, एजुकेशन का म्यार वो ज्यादा है। अब कौन कौन सी बातें हैं वो हम इसमें खुसूसियात में डिस्कस करेंगे। तो बहरहाल ये तरक्की याफ्ता ममालिक का आइडिया आपको हो गया होगा। अब इसकी खुसूसियात देख लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है, कौमी आमदनी और फीकस आमदनी की बुलंद सतहें। सबसे पहली बात, उन ममालिक में कौमी आमदनी और फीकस आमदनी उनका लेवल हाई होगा डेवलपिंग नेशन की निस्बत। अमीर ममालिक के यहाँ कौमी आमदनी और फीकस आमदनी की सतहें बुलंद होती हैं। जैसे 2005 में अमेरिका की फीकस आमदनी $43,560 और स्विट्जरलैंड की $46,000 थी। 1998 में अमेरिका की कुल आमदनी $7,921 बिलियन थी, जबकि जापान की कुल आमदनी $4,990 बिलियन थी। 1998 की ये बातें हैं, जबकि 2025 में भी पाकिस्तान की इतनी नहीं है आमदनी, ये जितनी इनकी 1998 में थी। 2020-21 में पाकिस्तान की कुल आमदनी $299 बिलियन है। ये यहाँ से आप कंपैरिजन कर लें, यही तो बुनियादी फर्क है डेवलपिंग और डेवलप्ड नेशन में। बहरहाल नंबर 2 पॉइंट है बुलंद शरह अफजाइश। बुलंद शरह अफजाइश का मतलब है बर्थ रेट उनका हाई होता है। तरक्की याफ्ता ममालिक में ना सिर्फ कौमी आमदनी और फीकस आमदनी की सतहें बुलंद होती हैं, बल्कि उनके यहाँ कौमी आमदनी और फीकस आमदनी की शरह अफजाइश वो बुलंद होती है। हाँ, बुलंद शरह अफजाइश का मतलब ग्रोथ रेट उनका ज्यादा होता है। ये जिस तरह डेवलपिंग नेशन में माइनस में भी चला जाता है, या 0 पॉइंट समथिंग परसेंट, 1%, 2% ये रहता है। तरक्की याफ्ता ममालिक में ग्रोथ रेट हाई होता है। जिस तरह 2020-21 में शरह अफजाइश 3.94% थी, ठीक है, हमारी डेवलपिंग नेशन की। जबकि अमेरिका, बरतानिया, जापान और इस तरह के जितने भी तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उनमें शरह अफजाइश 6 to 8% के दरमियान होती है। तो एक ये भी डिफरेंस है। नंबर 3, सेहत और सफाई का बुलंद म्यार। तो आपको डेवलपिंग नेशन में पता ही है कि सेहत का, सफाई का क्या म्यार होता है। और आप कोई हॉलीवुड की मूवी देख लें, वहां पे आपको कितनी सफाई नजर आती है, सेहत और सफाई का वहां पे लेवल आपको पता चल जाएगा। ठीक है, तरक्की याफ्ता ममालिक में हुकूमती सेहत और सफाई तालीम पर भारी रकूम खर्च करती हैं। यहाँ पर अफराद की औसत उम्रें वो ज्यादा होती हैं, लोगों की खुराक वो रिलेटिवली बेहतर होती है, उनकी मिकदारें वो बेहतर होती हैं। लोगों को ना सिर्फ इलाज मुआवजा की बेहतर सहूलतें हासिल होती हैं, बल्कि पानी और निकासी की सहूलतें भी खास मिकदार में मैसर आती हैं। नतीजा के तौर पर यहाँ पर लोग कम तरक्की याफ्ता ममालिक के मुकाबले में कहीं ज्यादा बेहतर लिविंग स्टैंडर्ड, मेयार जिंदगी वो एंजॉय कर रहे होते हैं। नंबर 4 पे है जी तालीम और खुराक का बुलंद म्यार। जारी बात है लिटरेसी रेट उनका बहुत हाई होगा। और तालीम और खानदगी का बुलंद म्यार, खानदगी भी लिटरेसी रेट पे बोलते हैं, एजुकेशन रेट वो उनका बहुत ज्यादा होता है। तरक्की याफ्ता ममालिक में तालीम और तालीमी सहूलतों की फराहमी पर बेतहाशा रकम खर्च की जाती है। एक अंदाजा के मुताबिक ये ममालिक जीडीपी का कम से कम 4% वो खर्च करते हैं एजुकेशन सेक्टर में, जबकि हमारे पाकिस्तान में 0 पॉइंट समथिंग परसेंट, बाय मैक्सिमम 1%, 1% से नीचे रहते हैं ये, उतना एजुकेशन पे खर्च किया जाता है। तो यहाँ से प्रेफरेंस में आप अंदाजा लगा लें कि हमारी प्रेफरेंस क्या है और उधर प्रेफरेंस क्या है। जबकि कम तरक्की याफ्ता में ये देख लें, ये वही बात आ गई ना, जीडीपी का 0.5% के करीब लगाया जाता है।
ان ممالک میں نہ ادھر کیوں اتنا کم لگایا جاتا ہے؟ کیونکہ یہاں پہ دیاریاں بننے کے چانسز کم ہوتے ہیں، کرپشن کے چانسز کم ہوتے ہیں، وہ پیسہ زیادہ ان پروجیکٹس پہ پھر یہ لوگ لگاتے ہیں ڈیولپنگ نیشن میں، جہاں پہ ان کو نوٹ اکٹھے ہونے ہوں، کمیشن بننی ہو۔ سمجھ رہے ہیں بات؟ ان ممالک میں نہ صرف تعلیم پر زیادہ رقم خرچ کی جاتی ہے، بلکہ سائنسی اور فی ترقی پر بہت زور دیا جاتا ہے۔ ان ممالک میں خواندگی کی شرح 90 to 100% کے درمیان ہوتی ہے، اور جبکہ آج کے اس دور میں پاکستان کا جو لٹریسی ریٹ ہے وہ 60 to 65% کے درمیان ہے۔ آبادی پست شرح افزائش، پاپولیشن پریشر وہ لو ہوتا ہے۔ ڈیولپنگ نیشن میں پاپولیشن پریشر بہت زیادہ ہوتا ہے، جبکہ ڈیولپڈ نیشن میں لوگ سمجھدار ہوتے ہیں اور پاپولیشن کا پریشر وہ ذرا وہاں پہ سسٹینیبل ہوتا ہے، سلو ہوتا ہے۔ ترقی یافتہ ممالک میں آبادی کی افزائش کی شرح 0.5 سے 0.8% کے درمیان ہے، جبکہ ہمارے ہاں وہ دیکھ لیں ذرا 1.8 سے لے کے 1.9% کے درمیان ہوتی ہے۔ ان ممالک میں آبادی کی پست شرح افزائش سے بے روزگاری کا تناسب پست رہتا ہے، جو کہ 2 سے 3% کے درمیان ہوتا ہے۔ امیر ممالک میں یہ اس سے بھی کم ہے، جبکہ پاکستان میں بے روزگاری کی شرح 5.8 اور آبادی کی افزائش کی شرح 1.8% سالانہ ہے۔ یہ پرانے فگرز ہیں، 5.8%، یہ پرانی بات کوئی کر رہا ہے 2021-22 کی۔ اب بے روزگاری کی شرح اس سے زیادہ ہے۔ نمبر 6، صنعتی اشیاء اور صنعتی برآمدات کی بلند سطحیں۔ ترقی یافتہ ممالک آٹو موبائل، کمپیوٹر، مشینری، دیگر مصنوعات پیدا کرتے ہیں اور انہیں ہی برآمد کرتے ہیں۔ ان اشیاء پر انہیں اجارہ داری حاصل ہوتی ہے اور ان کی منہ مانگی قیمتیں وصول کرتے ہیں، اور دیکھنے میں آیا ہے کہ کم ترقی یافتہ ممالک سے وسائل ترقی یافتہ ممالک کی طرف منتقل ہوتے جا رہے ہیں، اور امیر ممالک دن بدن امیر سے امیر تر ہوتے جا رہے ہیں، اور غریب ممالک غریب تر ہوتے جا رہے ہیں، کیونکہ ان کے پاس پیسہ ہے نہیں۔ مسائل کی وجہ سے نیشنل انکم ترقی پذیر ممالک کی کم ہوتی ہے، ملٹی پلائر افیکٹ کے تھرو مزید کم ہوتی جاتی ہے، اور دوسری طرف یہی ملٹی پلائر افیکٹ کے تھرو جتنے امیر معیشتیں ہیں وہ امیر سے امیر تر ہوتی جا رہی ہیں۔ نمبر 7 پوائنٹ ہے جی، قدرتی وسائل اور سرمایہ کی موجودگی۔ ترقی یافتہ ممالک میں زمینوں، معدنیات، تیل، گیس، جنگلات کی قلت نہیں ہوتی، اور ان کا بھرپور استعمال کر کے اپنی اشیاء و خدمات کی زیادہ مقداریں حاصل کر لیتے ہیں۔ ایسے ان کے یہاں فنی صلاحیتیں، فنی علم، سرمایہ کی مقداریں وہ کافی مقدار میں ہوتی ہیں، جس کے نتیجہ میں وہ اپنے وسائل اور افرادی قوت کا بہتر طور پر استعمال کرتے ہیں، اور آمدنی، پیداوار اور روزگاری کی سطحیں کم ترقی یافتہ ممالک کے مقابلہ میں کئی بلند ہوتی ہیں۔ تو یہ تمام وہ باتیں ہیں ترقی یافتہ ممالک کی خصوصیات جو ترقی پذیر ممالک میں نہیں ہوتی۔ یہ سمجھ لے کہ اپوزٹ ہیں ایک دوسرے کے، آئیڈیل سچویشن ہے نا، آئیڈیل جتنے بھی پوائنٹ ہیں وہ ترقی یافتہ میں پائے جاتے ہیں، اور بےہودہ جتنے بھی پوائنٹ ہیں وہ ترقی پذیر ممالک میں پائے جاتے ہیں۔ تو اب یہ ہمارا کمپلیٹ ہو گیا چیپٹر بھی یہاں پہ۔